मुग़ल सल्तनत के तीसरे बादशाह जलालुद्दीन अकबर, जिन्हें अकबर बादशाह के नाम से जाना जाता है, ये वही अकबर बादशाह है कि जिसे मुग़ल हिस्ट्री का सबसे ज़्यादा महान बादशाह माना जाता है। वैसे तो दोस्तों, हिंदुस्तान में मुग़ल सल्तनत की बुनियाद डालने वाले अकबर के दादा यानी ज़हीरुद्दीन बाबर ने रखी थी, लेकिन मुग़ल सल्तनत की बुनियाद को मजबूत करने वाले जलालुद्दीन अकबर ही था। अकबर बादशाह ने अपनी ज़िंदगी में मुग़ल सल्तनत को पूरे हिंदुस्तान में फैला दिया था और अपने मरने से पहले इसको इतना मजबूत और पावरफुल कर दिया था कि आने वाली कई नस्लें उसकी वजह से हिंदुस्तान पर राज करके गईं। इस वीडियो में हम अकबर के बारे में बात करेंगे कि आखिर अकबर बादशाह कौन था। तो दोस्तों, बादशाह अकबर की पैदाइश 15 अक्टूबर 1542 में हुई थी और इसकी पैदाइश अमरकोट के इलाके में हुई। और अकबर की पैदाइश उस वक्त हुई थी कि जब उसके वालिद नसीरुद्दीन हुमायूं शेरशाह सूरी के हाथों से अपनी सल्तनत गंवाने के बाद जंगलों में भटक रहे थे, क्योंकि हुमायूं के वालिद उस दौर में जंगलों में भटका करते थे। इसी वजह से अकबर की परवरिश अकबर के चाचा कामरान मिर्ज़ा ने की थी, जो कि काबुल के इलाके के गवर्नर थे। तारिखदां हज़रात लिखते हैं कि अकबर बचपन ही से बहुत ज़्यादा ज़हीन था, लेकिन इसे पढ़ने लिखने का बिल्कुल भी शौक़ नहीं था। लेकिन ये इतना ज़्यादा हुनरमंद था और समझदार था कि इसने छोटी सी उम्र से ही तलवारबाजी, नेज़ाबाजी, घुड़सवारी जैसी चीज़ों को बहुत जल्द ही सीख लिया था और कुश्ती के अंदर अपने से बड़े लोगों को भी हरा दिया करता था। फिर आखिरकार 1555 में अकबर के वालिद यानी हुमायूं ने सूरी ख़ानदान से अपनी हुकूमत छीन ली। जिस वक्त हुमायूं ने दिल्ली से अपनी हुकूमत को हासिल किया था, उस वक्त अकबर बादशाह की उम्र सिर्फ 13 साल की थी। ठीक उसके 1 साल बाद ही हुमायूं की अपनी लाइब्रेरी थी, जिसकी सीढ़ियों से गिरकर हुमायूं की मौत हो गई थी। और जिस वक्त हुमायूं की मौत हुई, उस वक्त अकबर की उम्र सिर्फ 14 साल की थी। लेकिन जब हुमायूं की मौत हुई तो मुग़ल दरबार के लोगों को ये डर होने लगा कि मुग़ल सल्तनत कहीं बिखर ना जाए और उसके अंदर बगावत ना हो जाए। और ये हुआ भी। आगे चल के लोगों ने बगावत करना शुरू कर दी और ऐसी ऐसी जगहों से बगावत होना शुरू हुई कि जो कि हुमायूं के बहुत ज़्यादा वफ़ादार सिपाही थे। लेकिन हुमायूं का एक बहुत ज़्यादा वफ़ादार सिपाही था जिसका नाम बैरम खान था। उसने इस मौके की नज़ाकत को समझते हुए और मौके को भांपते हुए ये फ़ैसला लिया कि अकबर को बादशाह बना दिया जाए और उसको अगला सुल्तान करार दे दिया जाए। लेकिन अकबर की उम्र बहुत ज़्यादा कम थी, यानी सिर्फ 14 साल ही थी। उस सल्तनत का बादशाह बना दिया गया। लेकिन भले से ही अकबर को बादशाह बना दिया गया था, लेकिन अभी वो बहुत ज़्यादा नासमझ था। भले से ही अकबर सुल्तान तो बन चुका था, लेकिन उसकी पूरी सल्तनत बैरम खान ही चलाया करता था और सारे हुक्म बैरम खान ही जारी किया करता था। अकबर तो सिर्फ नाम का सुल्तान था, क्योंकि बैरम खान ने देख लिया था कि अगर वो अकबर बादशाह को सुल्तान ना बनाता तो बगावत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती। इसी वजह से मौके की नज़ाकत को देखते हुए बैरम खान ने अकबर को बादशाह बना दिया था। लेकिन दोस्तों, हुआ ये कि वही सूरी सल्तनत के जिसको कुछ दिन पहले ही अकबर के वालिद हुमायूं ने वापस छीन लिया था, उसी सल्तनत के एक सिपहसालार कि जिसका नाम हेमू था, उसने बगावत कर दी और अपनी पूरी फ़ौज को लेकर दिल्ली की तरफ रवाना हुआ। दूसरी तरफ मुग़ल सल्तनत के चलाने वाले बैरम खान को जब इस बात की खबर पहुंची कि हेमू अपनी फ़ौज को लेकर हमारी सल्तनत की तरफ रवाना हो गया है, तो वो भी अपनी फ़ौज को लेकर दिल्ली की तरफ रवाना हो गए और दोनों का आमना सामना पानीपत के एक मैदान में हुआ और बहुत ही ख़तरनाक जंग चली। शुरुआत में तो ऐसा मालूम हो रहा था कि हेमू की फ़ौज मुग़ल फ़ौज को बहुत आसानी से हरा देगी, लेकिन अचानक से मुग़ल सल्तनत की तरफ से चलाया हुआ एक तीर अचानक से आकर हेमू के जिस्म पे लग जाता है, जिसकी वजह से हेमू की मौत हो गई। जैसे ही सिपाहियों को इस बात की खबर हुई कि हेमू की मौत हो चुकी है, तो उन्होंने पीठ फेर कर भागना शुरू कर दिया और इसी तरह बैरम खान की सिपहसालारी में मुग़ल सल्तनत को जीत हासिल हो गई। और तारीख में ये भी लिखा हुआ है कि जिस तीर की वजह से हेमू की मौत हुई थी, वो अकबर ही ने चलाया था। वैसे तो 1556 से लेकर 1560 तक, यानी 10 साल तक अकबर भले ही बादशाह के ओहदे पर बैठा हुआ था, लेकिन उसकी पूरी सल्तनत बैरम खान ही चलाता था। और जब धीरे धीरे अकबर की उम्र 17-18 साल की हुई, तो अकबर समझदार होता चला गया और उसे ये महसूस होने लगा कि बैरम खान मुझे गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि बैरम खान बहुत सारे ऐसे फैसले ले लिया करता था जिसमें अकबर की रजामंदी नहीं होती थी। इसी वजह से अकबर को ये बात सूझी कि वो बैरम खान को किसी तरीके से यहाँ से हटा दे
اس نے بیرم خان کو وزیر اعظم کے پد سے ہٹا دیا اور بیرم خان کو بہت سارا مال و دولت دے کر یہ مشورہ دیا کہ آپ حج کرنے چلے جائیں۔ ویسے تو اکبر سیاسی معاملے میں بیرم خان سے مخالفت رکھتا تھا، یعنی اس سے اتفاق نہیں رکھتا تھا، لیکن وہ بیرم خان کی بہت زیادہ عزت کیا کرتا تھا اور بیرم خان کو بابا کہا کرتا تھا، کیونکہ بیرم خان ہی نے اس کی 3-4 سال تک پرورش بھی کی تھی۔ جیسے ہی بیرم خان کو وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹا دیا گیا تو بیرم خان کو یہ بات بڑی ہی ناگوار گزری، کیونکہ اس نے سوچا کہ اکبر ابھی بھی نادان ہے، یعنی چھوٹی عمر کا ہے، اور اس نے یہ بڑا عجیب و غریب سا فیصلہ لیا ہے۔ اسی وجہ سے بیرم خان نے اکبر کے خلاف بغاوت کر دی، لیکن چونکہ اکبر اب سمجھدار ہو چکا تھا، اسی وجہ سے اس نے بیرم خان کو بہت ہی آسانی سے شکست دے دی۔ جیسے ہی اکبر کے سپاہی بیرم خان کو پکڑ کر اکبر کے سامنے لے آئے تو اکبر نے بیرم خان کے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا، کیونکہ وہ بیرم خان کی بہت زیادہ عزت کیا کرتا تھا۔ اسی لیے اس نے بیرم خان کو اپنے سامنے بٹھا کر دوبارہ سے مشورہ دیا کہ آپ حج کرنے چلے جائیں، اور اس بار بیرم خان عزت کے ساتھ حج کرنے چلے گیا۔ لیکن کہا جاتا ہے کہ راستے میں ان کے قافلے پر کسی نے حملہ کر دیا، جس کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی۔ دوستو، جب اکبر بیرم خان کی موت کے بعد حکومت چلانے پر پوری طرح قادر ہو گیا تو اسے اس بات کا احساس ہونے لگا کہ دربار میں اسلامی عالموں کا بہت اچھا بول بالا ہے، یعنی اس کے دربار میں جو عالم تھے یعنی مولوی لوگ تھے، لوگ ان کی بات بہت زیادہ مانا کرتے تھے۔ اس بات سے اکبر کو تھوڑی سی ناراضگی محسوس ہوئی، جس کی وجہ سے اس نے ایک حکم نامہ جاری کیا، جس میں اس نے یہ اعلان کیا کہ آج سے اکبر کا کوئی بھی حکم اسلام کے سب سے بڑے عالم کے مقابلے میں مانا جائے گا۔ اس حکم کے جاری ہونے کے بعد اکبر سیاسی فیصلوں کے ساتھ ساتھ مذہبی فیصلے بھی خود کرنے لگا، اور ظاہر سی بات ہے کہ وہ کوئی عالم دین تو تھا نہیں، اس لیے اس کے لیے مناسب بالکل بھی نہیں تھا کہ وہ مذہبی فیصلوں کے اندر بھی اپنا حکم جاری کرے۔ اسی وجہ سے اس وقت کے علماء نے اس کی مخالفت کرنا شروع کر دی اور پوری سلطنت کے اندر ایک بغاوت کا ماحول تیار ہونے لگا۔ جب اکبر نے اپنی سلطنت کے اندر ایسا ماحول دیکھا تو اس نے اسلام کے بڑے بڑے عالم کو چن چن کر قتل کروانا شروع کر دیا۔ جب بھی اس کو کوئی خبر لگتی کہ فلاں عالم نے اس کے بارے میں کوئی بیان جاری کیا ہے یا حکم جاری کیا ہے تو وہ اسے قتل کروا دیتا تھا، جس کی وجہ سے بہت سارے عالموں نے اس کے خلاف کفر کے فتوے جاری کر دیے۔ دوستو، اکبر نے یہیں پر بس نہیں کی، بلکہ اکبر نے اپنے 9 رتنوں میں سے ایک وزیر کے جس کا نام ابو الفضل تھا، اس سے مشورہ کر کے ایک نئے دین کی بنیاد رکھ دی، جس کا نام دین الہی تھا۔ اکبر کا یہ ماننا تھا کہ ہر مذہب کے اندر کوئی نہ کوئی اچھی باتیں پائی جاتی ہیں، اسی لیے کیوں نہ ہر مذہب کی کچھ اچھی باتوں کو نکال کر ایک نیا دین تیار کیا جائے، جس سے تمام مذہبی جھگڑے بھی ختم ہو جائیں گے۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اکبر نے ایک دین بنا دیا اور اس دین کا نام دین الہی رکھ دیا۔ اس دین کے اندر اسلام کی بہت ساری چیزوں کو بھی رکھا گیا۔ جب اکبر کا یہ دین بن کر تیار ہو گیا تھا تو سب سے پہلے بیربل اور ابو الفضل جیسے لوگوں نے اس کے دین کو قبول کیا، لیکن ہندوستان میں رہنے والے لوگوں نے اس دین کو پسند نہیں کیا۔ اکبر کے دور میں ہندو دھرم سے تعلق رکھنے والے لوگ اکبر کو بہت زیادہ اچھا ماننے لگے تھے۔ بہت سے لوگ اکبر کی پوجا بھی کیا کرتے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ اکبر کے دربار میں باہر سے بہت سارے لوگ منتیں ماننے آیا کرتے تھے، کیونکہ اکبر کا یہ نظریہ تھا کہ ہر مذہب میں اچھائی اور برائی دونوں چیزیں ہوتی ہیں۔ اسی لیے وہ عیسائیوں کے ساتھ پوجا بھی کیا کرتا تھا اور ہندو کے ساتھ بھی پوجا کیا کرتا تھا، اور مسلمانوں کی مسجدوں میں بھی نماز ادا کیا کرتا تھا۔ دوستو، جب اکبر کا انتقال ہوا تو اکبر کے اس دنیا سے جانے کے بعد یہ دین الہی بھی آہستہ آہستہ ختم ہو گیا۔ حالانکہ اکبر نے اپنی زندگی میں اس کو ختم کرنے کا کوئی اعلان نہیں کیا تھا۔ اکبر کی وفات کے بعد یہ دین خود بخود ختم ہو گیا۔ جہانگیر اور شہنشاہ کے دور میں اس کا نام و نشان ہی مٹ گیا۔ اسی طرح کی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔